प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने जो इस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया, उसमें जो इस एससीओ का टॉप एजेंडा है रीजनल सिक्योरिटी, उसके हवाले से बड़ी अहम जो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने बात की है कि किसी भी मुल्क की जो है वो सरजमीन जो है वो दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। और उन्होंने खासकर अफगानिस्तान का जिक्र किया कि अफगानिस्तान जो है अपनी सरजमीन किसी के लिए इस्तेमाल होने की इजाज़त ना दे। गो के अफगानिस्तान 2021 के बाद से इस कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं है, लेकिन उसके बावजूद रीजन में जो सिक्योरिटी के मसाइल है वो उसका जिसे कहते हैं कि मदर ऑफ टेररिज्म वो अफगानिस्तान है, जहाँ से जो है उसकी सॉइल जो है वो इस्तेमाल होती है और ख़ासकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है उनकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है। दूसरी जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ईरान जो कि इस अहम तंजीम का हिस्सा है और उसके ऊपर जंग के बादल जो है वो उस पर मंडला रहे हैं। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि ये जो फोरम है ये किस तरह से रिएक्ट करता है इस सारी सूरत हाल पे। ये तो अभी तक तो कुछ सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की तकरीर के कुछ नकात सामने आए हैं। जब पूरा एक अलामिया सामने आएगा कि उससे अंदाज़ा होगा कि किन किन चीज़ों को जो है वो एड्रेस किया गया। मेरे साथ हमारी एंकर जुनैरा मौजूद है, उनसे इस पे बात करते हैं कि जी जुनैरा, प्राइम मिनिस्टर ने आज बात की कि किसी की सरजमीन जो है वो इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए टेररिज्म के लिए, और हम एक मुसलसल टेररिज्म का शिकार हैं और हमें अफगानिस्तान की तरफ से मुसलसल मसाइल का सामना पेश करने जा रहा है। हमारी बारहा शिकायत के बावजूद हमने बहुत सारी चीज़ें पॉइंट आउट की, बहुत सारे एरियाज़ पॉइंट आउट किए जहाँ से पाकिस्तान में जो है वो मुदाखलत हो रही है, लेकिन उसके बावजूद दूसरी तरफ से जो है उस पर कोई इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। तो आप जिस कॉन्फ्रेंस जो इतना बड़ा फोरम है रीजन का, तो इसके प्लेटफॉर्म पे ये मामला प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने उठाया, तो इस हवाले से आप क्या समझती हैं? थैंक यू आदिल। देखिए, कनेक्टिविटी के लिए पीस मेरे ख्याल है सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है और जाहिर है उसको मेंशन भी करना चाहिए था, और उसको मेंशन करके मेरे ख्याल है जो फोकस है वो प्राइम मिनिस्टर पूरी समिट का लेके आए हैं ऑन रीजनल स्टेबिलिटी, और स्टेबिलिटी के साथ सिक्योरिटी ऑब्वियसली दोनों साथ साथ चलते हैं। पीस एंड सिक्योरिटी होगी तो डेवलपमेंट होगी। अब ये जो प्राइम मिनिस्टर की स्पीच है ये तो हमने सबने सुनी, लेकिन बाकी जो सबकी स्पीचेस नहीं दिखाई जा रही उस पर काफ़ी लोग क्वेश्चंस कर रहे हैं। तो वो इसलिए कि जो एससीओ के कुछ असूल हैं, जो उनके मेजर पॉइंट्स हैं, उसमें एक ये भी है कि वो डायरेक्ट लाइव ब्रॉड सब लोगों की तकारीर, बाद में एक जॉइंट डिक्लेरेशन आएगा, एक मुश्तरका एलामिया आएगा जो कि अग्रीड होगा फ्रॉम ऑल पॉइंट ऑफ व्यूज़। इसका भी मेरे ख्याल है बहुत बड़ा ताल्लुक है इस चीज़ से कि वो चाहते हैं वन वॉइस वन मैसेज टू द वर्ल्ड फ्रॉम द फोरम। ये नहीं कि मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं और उसमें जो मेजर एजेंडा है वो फिजल अवे हो जाए। तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं मेरे ख्याल है जो मीडिया पे हाईलाइट करने चाहिए। जहाँ तक अरेंजमेंट्स का ताल्लुक है, मेरे ख्याल है इम्पेकेबल सिक्योरिटी में जिस माहौल में ये कॉन्फ्रेंस हो रही है, हमारे डिप्लोमेसी के सर्कल को, फॉरेन ऑफिस को, जिन्होंने लॉ इन्फोर्समेंट की है, यहाँ पे अभी अतात आरड़ आए हुए थे, मीडिया मैनेजमेंट जैसे हुई है, मतलब इस वक्त अंडर वन रूफ आपको सारे एससीओ कंट्रीज़ के जर्नलिस्ट मिल रहे हैं, अपना अपना काम तो कर रहे हैं लेकिन हमारे साथ भी इंटरैक्ट कर रहे हैं। तो दिस इज़ अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी एट सो मैनी लेवल्स, कल्चरल लेवल एज वेल आई वुड से। बाकी जब एलामिया आता है तो हम ये देख सकेंगे कि एट द कोर ऑफ द डिक्लेरेशन किस चीज़ को रख रहे हैं सारे। सुनहरे, जैसे मैंने पहले भी बात की थी कि जो इसका जो टॉप एजेंडा है वो रीजनल सिक्योरिटी है, और हम ये देखते हैं कि जैसे पाकिस्तान और जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक जिसे कहते हैं कि एक इशू है जो हमेशा से दोनों मुल्कों के रिलेशन पर उसने असरअंदाज हुआ है, वो मसला कश्मीर है। चाइना और इंडिया के दरमियान भी जो है वो इसी किस्म के बहुत सारे तनाज़ात हैं। तो आपको ये जो बाकी एजेंडा है, मुझे लगता है जैसे वो उसके साथ लिंक है कि अगर आपने यहाँ पे जैसे हमारा सीपैक है वन रोड, लेकिन वो बहुत सारा कुछ लिंक है अफगानिस्तान के साथ, क्योंकि बाकी सारे मुल्क उसके सराउंडिंग में, और अगर वहाँ पे अमन नहीं होगा तो बाकी जगह पे जो इसका कॉन्सेप्ट है एससीओ का उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता। तो आपके ख्याल में एक तो ये है कि अभी तक जो एससीओ है
وہ اس نے کوئی سالڈ جسے کہتے ہیں نا کہ ایک تنظیم کے طور پر اس طرح سے بیہیو نہیں کیا. ایک نارمل اعلامیہ جاری کرنے سے تو تنظیم کی جو ہے وہ نہیں ہوتی. تو اس کو آپ کے خیال میں ایران والے معاملے کے اوپر کس طرح سے ایس سی او کو ریئیکٹ کرنا چاہیے؟ کیونکہ دو میجر ممالک جن کا اس صورتحال میں بہت اہم رول ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں، چائنا اور رشیا، اگر وہ اس تنظیم کے بھی اہم اور مضبوط رکن یہی دو ممالک ہیں، تو آپ کے خیال میں کتنا ضروری ہے کہ اس فورم سے جو ہے ایران کے حوالے سے یا افغانستان کے حوالے سے جو ہے وہ ایک میسج کنوے ہونا چاہیے؟ میرے خیال ہے ایک تو ہم نے اے پی سی کر کے بڑا کلیئر میسج دیا کہ پاکستان پیس اینڈ سیکیورٹی کو کتنی اہمیت دیتا ہے، اور ظاہر ہے اس میں بھی ایران کا ایلیمنٹ شامل تھا. لیکن جو ایس سی او کا فورم ہے، کیونکہ یہ ہے ہی ریجنل فورم، اس کو لیڈ کر رہے ہیں چائنا اور رشیا. یہ کہنا غلط نہیں ہوگا. اب چائنا اور رشیا اگر اس کو لیڈ کر رہے ہیں تو آبویسلی آپ دیکھیں کہ ان کو یونائٹڈ نیشنز میں تو کارنر کیا ہوا ہے، حالانکہ ان کے پاس ویٹو پاور ہے لیکن ان کا ویٹو میٹر نہیں کرتا. یہ ایک پیرلل سسٹم بن سکتا ہے دنیا میں پیس کو سٹرائک کرنے کے لیے اگر ہم چاہیں تو. اگر یہ فورم یہ سٹینڈ لے لے کہ ہم نے آل فارمز آف ٹیررزم کو جوائنٹ ایفرٹ سے حل کرنا ہے، اس کے لیے ہمیں ویسٹ کی اتنی ضرورت نہیں ہے. جس طرح پاک رشین جو وار گیمز ہیں وہ بھی ہو رہی ہیں، جنگی مشقیں ہماری کل ہی ابھی سٹارٹ ہوئی ہیں. ان جوائنٹ ٹیررزم ریلیٹڈ جو ہماری ایکسرسائزز ہیں، ان سے ہم بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو ایک کاؤنٹر ٹیررزم بہت بڑا سکوپ اور پلیٹ فارم سعودی عربیہ نے بھی بنایا تھا. حالانکہ سعودی عربیہ کو ایز سچ کوئی تھریٹ نہیں تھا، لیکن یمن میں جو حالات کریٹ ہو رہے تھے اس کو دیکھتے ہوئے سعودی عربیہ نے ایک فورم بنا دیا ٹیررزم کو لے کے، کاؤنٹر ٹیررزم کو لے کے. اچھا عادل، آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا، زنیرہ کے سامنے بھلے یہ سوال رکھ لیں یا خود اس پہ تجزیہ دے دیں کہ جس طرح کنیکٹیوٹی کی بات ہو رہی ہے تو کنیکٹیوٹی میں سب سے پہلے جو بات آتی ہے جو آپ کے ہمسایہ ممالک ہیں، اگر ان سے تعلقات آپ کے بہتر ہوں گے تو پھر ہی آپ کنیکٹیوٹی کو جو ہے بہتر کر سکتے ہیں. تو ایسے میں بھارت اور پاکستان کا جو تنازع چلتا آ رہا ہے، جس طرح آپ نے بھی نشاندہی کی کہ چائنا کے ساتھ بھی کچھ معاملات پہ جو ہے ان کے تنازع چلتا آ رہا ہے بھارت کے ساتھ، تو ان چیزوں کو حل کرنے کی طرف نہیں آیا جائے گا؟ ابھی بھی رول پلے کر سکتے ہیں کیونکہ انہوں نے تو وہاں فارملی اپنے آفیسز بھی، اپنی ایمبیسیز بھی اوپن کر لی ہیں. تو میرے خیال ہے جو اس وقت ریجن کی صورتحال ہے ایران کو لے کے، یہ بہت بڑا ایک میسج جا رہا ہے ٹو دا ورلڈ کہ ہم اپنی سیکیورٹی کے بارے میں، اس ریجن کی سیکیورٹی کے بارے میں وی آر ورڈ، بیکاز ہماری اکانومی اس سے لنکڈ ہے ڈائریکٹلی. دوسرا یہ کہ کنیکٹیوٹی جو اس کا ایک اور ایجنڈا ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ اب پاکستان انڈیا کے ساتھ پرابلم ہے، چائنا کے ساتھ ہے، تو کنیکٹیوٹی کے لیے ضروری ہے پیس اور دو طرفہ جو تعلقات ہیں اس میں بہتری ہے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ اس فورم کے اوپر ٹھیک ہے عادل، ہم آپ کی طرف واپس آئیں گے اور آپ سے مزید بھی تفصیلات جانیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ایس سی او کا سربراہی اجلاس جاری ہے. چین، روس، بیلاروس اور ازبکستان کے وزراء اعظم اجلاس میں شریک ہیں، جبکہ تاجکستان اور قازقستان کے وزراء اعظم بھی اجلاس میں شریک ہیں. کرغزستان کابینہ کے چیئرمین اور ایرانی وزیر صنعت و تجارت بھی شریک ہیں، جبکہ بھارت اور ترکمانستان کے وزراء خارجہ بھی اجلاس میں شریک ہیں. منگولیا کے وزیر اعظم اور سیکرٹری جنرل ایس سی او کی بھی شرکت. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ایس سی او کا سربراہی اجلاس جاری ہے.